अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज की वीडियो में ARY डिजिटल के मकबूल तरीन ड्रामों पर मबनी ARY डिजिटल अपनी मयारी और बेहतरीन ड्रामों की वजह से मशहूर है। आज हम इन ड्रामों की बात करेंगे जो ARY डिजिटल पर सबसे ज़्यादा मशहूर हुए और आज तक आवाम के जहन में वो किरदार नक्श हैं। पहले आपसे दरख्वास्त है कि हमारा चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दें ताकि हम आपकी इंटरटेनमेंट के लिए हर पल आपकी स्क्रीन पर मौजूद रहें। तो दोस्तों, अब हम अपनी वीडियो शुरू करते हैं। तो यहाँ सबसे पहले हम बात करेंगे ड्रामा सीरियल प्यारे अफजल की। 2013 में ARY डिजिटल पर नशर होने वाला ये ड्रामा ना सिर्फ इस वक्त सबसे ज़्यादा मकबूल हुआ बल्कि आज भी इसके किरदार और मुकालमे लोगों में मकबूल हैं। इसे तहरीर किया सबसे मशहूर और बेहतरीन मुकालमे के मुसन्निफ़ खलीलुर रहमान कमर ने और हिदायत नदीम बेग ने दी, जबकि मरकज़ी किरदारों में हमज़ा अली अब्बासी, आयशा खान, सना जावेद और अनूश अब्बासी शामिल हैं। हमज़ा अली अब्बासी और आयशा खान को भी इस ड्रामे के बाद काफ़ी शोहरत हासिल हुई। ये ड्रामा खलीलुर रहमान के बकिया ड्रामों की तरह मोहब्बत की जज्बात से भरपूर और हसास ड्रामा था। इसके अख्तिताम ने लोगों के दिलों को रोने पर मजबूर किया, बल्कि आज भी इसका अख्तिताम आंखें नम कर देता है। हमज़ा अली अब्बासी और आयशा खान की शानदार एक्टिंग और ड्रामे के मुकालमे ने ड्रामे में जान डाल दी। यही वजह है कि आज भी ये ड्रामा लोगों की ज़ुबान पर मौजूद है। ड्रामा सीरियल चुप रहो 2014 में ARY डिजिटल पर नशर हुआ जो 28 इकसात पर मुश्तमिल है। ARY डिजिटल का ये ड्रामा भी बेहद मकबूल हुआ और अब तक इसका शुमार बेहतरीन ड्रामों में किया जाता है। ये वो दौर था जब जिनसी हिरासत का मौजू ड्रामों के लिए नया था। तब इस तरह के हसास मौजू पर बना ड्रामा लोगों को बेहद पसंद आया। इस ड्रामे में बेहतरीन अदाकार मौजूद थे जिन्होंने अपनी अदाकारी के जौहर दिखाए और इस ड्रामे की शोहरत में अपना बेहतरीन किरदार अदा किया। इसे तहरीर किया सुमेरा फजल ने और हिदायत दी यासिर नवाज ने, जबकि मरकजी किरदारों में सज्जल अली, फिरोज खान, अर्जुमंद रहीम, यासिर नवाज और सैयद जिब्रान शामिल हैं। ड्रामा सीरियल दाम ARY डिजिटल पर नशर होने वाले इस ड्रामे को भी इतनी ही मकबूलियत हासिल हुई जितनी उमैरा अहमद के ड्रामे को मिलती है। 2010 को ये ड्रामा ARY डिजिटल पर नशर हुआ। इस ड्रामे को तहरीर किया उमैरा अहमद ने और महरीन जब्बार ने हिदायत दी, जबकि मरकज़ी किरदारों में सनम बलोच, आमना शेख, अदील हुसैन और निमरा बुच्चा शामिल हैं। इस ड्रामे की कहानी दो दोस्तों पर मबनी है। दो दोस्तों की एहसास से जुड़ी इस मुनफरिद कहानी को लोगों ने खासा पसंद किया। ज़ारा और मलीहा दोनों की 7 साल से बेहतरीन दोस्ती थी। मलीहा का ताल्लुक़ अमीर घराने से था जबकि ज़ारा मिडिल क्लास से ताल्लुक़ रखती थी। मलीहा पैसों के मामले में ज़ारा की मदद कर देती थी, मगर वो ज़ारा के इस एहसास और तकलीफ़ को नहीं जानती थी जो इसे मलीहा की वजह से मिली। इन दोनों की दोस्ती इस वक्त ख़राब हुई जब मलीहा के भाई जुनैद को ज़ारा पसंद आ गई। मलीहा को ये बात बिल्कुल भी बर्दाश्त नहीं हुई और इसकी शर्त की वजह से ज़ारा ने जुनैद से ला ताल्लुक़ इख्तियार कर ली और ख़ुद बेहतर तालीम हासिल करने स्कॉलरशिप के ज़रिए बाहर मुल्क चली गई। बाद में मलीहा को अपनी गलती का एहसास हुआ, मगर ज़ारा के दिल में अब इसकी वो जगह नहीं बन सकी। ड्रामा सीरियल मेरा साईं 2010 का ये ड्रामा भी बहुत मकबूल हुआ, जिसका सीक्वल भी साल बाद पेश किया गया, मगर मेरा साईं का रिकॉर्ड तोड़ने में नाकाम रहा। इस ड्रामे को तहरीर किया सुमेरा फजल ने और हिदायत दी बाबर जावेद ने, जबकि मरकज़ी किरदारों में नुमान एजाज, सवेरा नदीम, आमना शेख, सुनीता मार्शल, फैसल कुरैशी, मुहिब मिर्ज़ा और सबा फैसल शामिल हैं। ये ड्रामा जागीरदारी निज़ाम पर मबनी है जिसकी कहानी एक जागीर मलिक वजाहत के गिर्द घूमती है। मलिक वजाहत का पूरे गांव में रोब है। इसके अलावा बहुत असर रसूख वाला है, मगर वो वारिस की तलाश में है क्योंकि इसका कोई बेटा नहीं और वो चाहता है कि इसका वारिस हो जो इसके बाद इसकी विरासत का हकदार हो। इस ख्वाहिश में वो बहुत सी शादियां करता है। इसके अलावा ख़वातीन में इसकी दिलचस्पी भी शादी की वजह बनती थी। ड्रामा सीरियल शिकवा 2014 में ARY डिजिटल पर नशर हुआ, जिसे सरवत नज़ीर ने तहरीर किया और रुबीना अशरफ ने हिदायत दी। मरकज़ी किरदारों में सोनिया हसन, उर्सी गज़ल और वसीम अब्बास शामिल हैं।
یہ ماں اور بیٹیوں کے درمیان رشتوں میں احساس کی کہانی پر مبنی ہے۔ منزہ جو اپنے شوہر نوید کے انتقال کے بعد 2 بیٹیوں کے ساتھ رہتی ہے، مہر اور سدرا، جس کے لیے وہ پریشان رہتی ہے اور اپنے کزن ثاقب کے ساتھ مہر کا رشتہ طے کرتی ہے، جبکہ وہ مہر سے عمر میں دگنا ہوتا ہے، جس کی وجہ سے مہر اس شادی کے لیے راضی نہیں ہوتی، مگر اپنی ماں کے مضبوط فیصلے کی بنا پر اس رشتے کو قبول کرنے پر مجبور ہو جاتی ہے، مگر یہ شادی اس کے لیے پچھتاوا بن گئی کیونکہ وہ عمر میں اس سے دگنا تھا، جس کی وجہ سے وہ اپنی ماں سے بدظن رہتی ہے۔ ڈرامہ سیریل دو بول 2019 کا سب سے رومانٹک اور بلاک باسٹر ڈرامہ دو بول تھا، جو ARY ڈیجیٹل پر نشر ہوا، جسے ثروت نذیر نے تحریر کیا اور وجاہت رؤوف نے ہدایات دیں، جبکہ مرکزی کرداروں میں ہیرا مانی، عفان وحید، ہارون شاہد اور محمود اسلم شامل ہیں۔ اس ڈرامے کی کہانی 2 مختلف طبقے میں بسنے والوں کی شادی کے بعد پیچیدہ مسائل اور خوبصورت محبت پر مبنی ہے۔ گیتی اور بدر کی شادی اتفاق کے طور پر کسی غلط فہمی کی بنا پر ہوئی۔ بدر گیتی کے والد کا مینیجر تھا، جبکہ گیتی امیر اور لاپرواہ سی لڑکی تھی۔ بدر تو گیتی سے دل ہی دل میں محبت کرتا تھا، مگر گیتی کو اپنے کزن اور بچپن کے دوست سمیر میں دلچسپی تھی۔ شادی کے بعد وہ بدر سے اپنی بیزاریت کا اظہار بھی کرتی تھی، مگر بدر کی محبت نے گیتی کے دل کو فتح کر لیا اور دونوں کی خوبصورت محبت کو لوگوں نے خوب پسند کیا۔ اس ڈرامے کی خاص وجہ ہیرا مانی اور عفان وحید کی کیمسٹری تھی، جو لوگوں نے بے حد پسند کی۔ ڈرامہ سیریل گھسی پٹی محبت منفرد سے ٹاپک کی وجہ سے یہ ڈرامہ خاصا مقبول ہوا، بلکہ ARY ڈیجیٹل کے بہترین ڈراموں میں اپنی جگہ بنانے میں کامیاب بھی ہوا۔ اس منفرد اسکرپٹ کو فصیح باری نے تحریر کیا اور احمد بھٹی نے ہدایات دیں، جبکہ مرکزی کرداروں میں رمشا خان، وہاج علی، صبا حمید، صبا فیصل اور علی عباس شامل ہیں۔ آج کل کے سازشی اور عورت کی مظلومیت کے ڈراموں کے درمیان سامیہ کا مضبوط کردار لوگوں کو بے حد پسند آیا۔ اس ڈرامے میں بہت اچھا سبق بھی موجود تھا، جس میں لڑکیوں کو بہترین انداز میں موٹیویٹ کیا گیا۔ ڈرامہ سیریل عشقیہ 2020 میں مشہور ڈراموں کی فہرست میں ARY ڈیجیٹل کا عشقیہ بھی آتا ہے، جس کی کہانی تو روایتی سی تھی، مگر اس کا ایک کردار بہت مشہور ہوا تو اس ڈرامے کو بھی بہت مقبولیت حاصل ہوئی۔ اس ڈرامے کو تحریر کیا محسن علی نے اور بدر محمود نے ہدایات دیں۔ اس ڈرامے کے مرکزی کرداروں میں ہانیہ عامر، رمشا خان اور فیروز خان شامل ہیں۔ 2 محبت کرنے والے جدا ہوئے تو فیروز خان نے رمشا کی بے وفائی کا کچھ اس طرح بدلہ لیا کہ اس کی بہن رومی سے شادی کر لی۔ رومی کا کردار ہی وہ کردار تھا جو لوگوں کے دلوں میں نقش ہو گیا۔ رومی ایک شوخ و چنچل لڑکی تھی، جس کے شوخ مکالمے اور ہانیہ عامر کی خوبصورت ایکٹنگ نے ڈرامے میں 4 چاند لگا دیے۔ ڈرامہ سیریل رسوائی یہ ڈرامہ 2020 میں نشر ہوا۔ اسے نائلہ انصاری نے تحریر کیا اور روبینہ اشرف نے ہدایات دیں، جبکہ مرکزی کرداروں میں ثنا جاوید، میکال ذوالفقار شامل ہیں۔ یہ ڈرامہ جنسی زیادتی اور اس کے بعد لڑکی پر آئے مسائل پر مبنی ہے۔ احساس اور جذبات سے بھرپور یہ کہانی لوگوں میں مقبول ہوئی۔ حساس موضوع اپنے موضوع کے ساتھ انصاف کر کے ڈرامہ پیش کیا۔ اور آخر میں ہم بات کریں گے ڈرامہ سیریل میرے پاس تم ہو۔ یہ ڈرامہ تمام چینلز کا ریکارڈ توڑتے ہوئے 2020 میں پہلے نمبر پر تھا، جو اتنا مقبول ہوا کہ آج بھی یوٹیوب پر اس کے سب سے زیادہ ویوز ہیں۔ اس کو تحریر کیا مشہور رائٹر خلیل الرحمن قمر نے اور ندیم بیگ نے ہدایات دیں، جبکہ مرکزی کرداروں میں ہمایوں سعید، عدنان صدیقی، عائزہ خان اور ہیرا مانی شامل ہیں۔ عورت کی بے وفائی پر مبنی یہ ڈرامہ عوام میں خاصا پسند کیا گیا، کیونکہ یہ روایت سے ہٹ کر تھا، جو مردوں میں خاصا مقبول ہوا۔ تو ناظرین، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ آپ کو ان میں سے کون سا ڈرامہ سب سے زیادہ پسند ہے، ہمیں کامنٹ میں ضرور بتائیں۔ امید ہے آپ کو یہ ویڈیو ضرور پسند آئے گی۔ ملتے ہیں ایک نئے ٹاپک کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔